अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू तला सैनिटरी। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब को अपनी अमान में रखे। मकान या घर की तामीर में सैनिटरी वर्क यानी प्लम्बिंग वर्क और पानी और गैस के पाइप्स की सही तनसीब या इंस्टॉलेशन की बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। आप करोड़ों रुपए लगाकर एक बिल्डिंग तैयार करते हैं, लेकिन प्लम्बिंग के काम में थोड़ी सी लापरवाही या बेध्यानी आपकी इस बिल्डिंग को बर्बाद करके रख देती है। कभी लीकेज का मसला, सैम का मसला, तो कभी कम प्रेशर के मसाइल। तो तला सैनिटरी स्टोर आपके लिए ला रहा है इन तमाम मसाइल का हल। आज की वीडियो UPVC पाइप्स की बेहतरीन इंस्टॉलेशन पर होगी। PVC के पाइप्स को लगाने का ठीक तरीका क्या है और PVC के पाइप्स को लगाते वक्त कौन सी एहतियातें अगर आप करेंगे तो आपकी बिल्डिंग के सीवरेज सिस्टम में ना लीकेज होगी ना ब्लॉकेज होगी और आपके PVC पाइप्स लंबे अरसे तक आपके काम आ सकेंगे। ये सही प्लम्बिंग वर्क सिलसिले की पहली वीडियो है जो कि PVC पाइप्स को करेक्टली लगाने पर है। तला सैनिटरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस जो कि लोहे के पाइप यानी GI के पाइप्स को सही तरीके से लगाना, PPRC के पाइप्स और फिटिंग को सही तरीके से लगाने पर होंगी। तो इन वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उम्मीद है आज की वीडियो से ज़रूर आपको कोई ना कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। तो मेरे साथ रहिएगा और देखते रहिए तला सैनिटरी। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको आइंदा आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सकें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और ना अच्छी लगे तो डिसलाइक ही कर दें। और अगर सैनिटरी के किसी भी काम के बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट करें, इंशाल्लाह आपको जवाब मिलेगा। दोस्तों, वाटर सप्लाई के लिए पाइप लगाने हो या सीवरेज के लिए लगाने हो या गैस के लिए लगाने हो, अगर सही तरीके से ना लगाए गए हों तो सीपेज और लीकेज, ब्लॉकेज वगैरह हो लाजमी होती है, जिसकी वजह से आपके घर की या बिल्डिंग की दीवारें खोखली हो जाती हैं। बार बार पेंट या डिस्टेम्पर का भी कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता क्योंकि चंद दिन बाद दीवारें नमी को फिर बाहर लेके आ जाती हैं। चाहे आप किसी किस्म का केमिकल लगवा लें या सीपेज को छुपाने के लिए टाइलें लगवा लें, वक्ती तौर पर तो आप दीवारों में मौजूद नमी को छुपा लेंगे, लेकिन याद रखें कि आपके घर या बिल्डिंग की दीवारों को मुसलसल पानी लग रहा है जो अंदर ही अंदर बिल्डिंग को खोखला कर रहा है। इसका सही और एक ही हल है कि किसी माहिर प्लम्बर को बुलाकर इस सिलसिले में प्रॉपर और मुस्तकिल हल करवाएं। तला सैनिटरी स्टोर की प्लम्बिंग टीम माहिर तजर्बाकार प्लम्बर्स पर मुश्तमिल है। आप रब्ता करें, इंशाल्लाह आप काम से सेटिस्फाइड होंगे। सैनिटरी के सही काम ना होने की एक वजह गैर मेयारी ना तजर्बाकार प्लम्बर का काम भी होता है। एक तजर्बाकार अपने काम में माहिर प्लम्बर एक अनाड़ी प्लम्बर से बेहतर काम करता है। इसको काम की बारीकियों का पता होता है, अपना काम अच्छे तरीके से करने की कोशिश करता है और काम की गारंटी देता है। इसी लिहाज से उसकी मजदूरी भी एक अनाड़ी प्लम्बर से कुछ ज़्यादा होती है। और नॉर्मली होता ये है कि बिल्डिंग ओनर बिल्डिंग पर तो लाखों करोड़ों खर्च कर देते हैं, लेकिन प्लम्बिंग वर्क के लिए एक सस्ता प्लम्बर हायर करने की कोशिश करते हैं जो इस बिल्डिंग का सत्यानाश मार देता है। इसलिए आप काम देने से पहले मुख्तलिफ प्लम्बर्स को चेक करें, इनका काम देखें, बारगेन करें, लेकिन काम उसी को दें जो काम जानता हो। अगर वक्त की कमी हो और ये सच मुश्किल महसूस हो तो कंस्ट्रक्शन कंपनी या किसी भी सैनिटरी स्टोर में बात करके अच्छा कारीगर प्लम्बर लेने की कोशिश करें। और ये बेहतरीन तरीका है क्योंकि इस तरह वो सैनिटरी स्टोर या कंस्ट्रक्शन कंपनी आपको अच्छा प्लम्बर देगी क्योंकि ये उनकी भी साख का मसला होगा। प्लम्बिंग का काम ठीक तरह ना होने या बाद में मसाइल आने की एक और वजह गैर मेयारी पाइप्स और फिटिंग्स भी हो सकते हैं। लोग सस्ता होने की वजह से गैर मेयारी चीज़ें लगा लेते हैं। हमेशा ब्रांडेड कंपनीज़ के पाइप्स और फिटिंग्स खरीदें। पाकिस्तान में बहुत से अच्छे ब्रांड और कंपनियां मौजूद हैं, इनकी मसनूआत इस्तेमाल करें। दुकानदार के कहने या प्लम्बर के कहने पर ना जाएं, बल्कि थोड़ी रिसर्च कर लें, लोगों से बात कर लें और ऐसे ब्रांड या नाम को मत लें जिसका कभी आपने जिक्र भी ना सुना हो, ना उसका कोई रिकॉर्ड यानी कभी किसी ने उसको इस्तेमाल किया हो। पाकिस्तान में चंद एक म्यारी ब्रांड या कंपनियां ये है: डॉडेक्स है, पॉपुलर है, मास्टर है, मिनास है, मास्टर फिट है, एकोफिट है, बेटन है, IIL है। इनमें से अपने बजट के हिसाब से किसी भी ब्रांड की प्रोडक्ट्स का इंतखाब आप कर सकते हैं। ज़ाहिर है कि डॉडेक्स, पॉपुलर ये थोड़े से महंगे ब्रांड हैं
اور نارمل رینج میں ماسٹر، میناس، ماسٹر فٹ، ایکو فٹ، بیٹن اور آئی ایل وغیرہ آ جاتے ہیں۔ تو آپ جس حساب سے آپ کا بجٹ آپ کو اجازت دیتا ہے اس حساب سے کمپنی کا انتخاب کریں۔ تو پی وی سی پائپ کو لگانے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ پی وی سی پائپ سیوریج کے پانی کی نکاسی کے لیے استعمال ہوتے ہیں، چھت سے زمین تک بارش کے پانی کے لیے یعنی پرنالے کے لیے، یا گھر باتھ روم کے پانی کی نکاسی کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اگر چھت سے زمین تک بارش کے پانی کے لیے آپ کو پائپس درکار ہیں یعنی پرنالے کے لیے آپ کو پائپ درکار ہیں تو ہمیشہ بی کلاس یو پی وی سی پائپ استعمال کریں۔ اور بی کلاس میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ ایک موٹا تھک پائپ ہوتا ہے، اس میں اسٹرینتھ ہوتی ہے، اس میں وزن ہوتا ہے، اور وہ اگر کوئی باہر سے کوئی چیز پرنالے کو، چونکہ آپ نے یہ پرنالہ اوپن رکھنا ہوتا ہے، تو اگر کوئی چیز باہر سے آ کے اس کو ٹکرائے، کوئی اس کو چوٹ لگے تو وہ کم از کم ٹوٹتا نہیں ہے۔ تو پرنالے کے لیے تو ہمیشہ بی کلاس یا اس سے بہتر پائپ، اگر جیسے پریشر پائپ ہوتا ہے وہ اگر لگائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ لیکن جو نیچے بچھانے والے پائپ ہوتے ہیں اور جو کورڈ ہو جاتے ہیں بعد میں کنکریٹ جن پہ آپ کر لیں گے، وہ اگر آپ میڈیم کوالٹی کے بھی لگاتے ہیں تو کوئی ایشو نہیں ہوتا۔ صرف آپ نے انشور یہ کرنا ہوتا ہے کہ اس کو پراپر طریقے سے لگائیں، جیسے کہ میں بتا رہا ہوں اس طریقے سے لگائیں۔ اور نارمل کوالٹی بھی آپ لگائیں گے لیکن اس کو اچھے طریقے سے کور کریں گے اور اچھا کنکریٹ کریں گے، پراپر وے میں اس کو انسٹال کریں گے تو انشاءاللہ کسی قسم کے اس طرح کے مسائل نہیں آئیں گے۔ اور مناسب جگہ پر کلین آؤٹ ضرور لگائیں تاکہ کسی قسم کی بلاکیج یا پائپ میں کسی چیز کے پھنس جانے کی صورت میں کھول کر صفائی کی جا سکے۔ آپ پلگ ٹی یا پلگ ایلبو بھی لگا سکتے ہیں، اور یہ اس بات کو انشور کریں کہ آپ کا پلمبر یہ چیزیں لگا رہا ہے، کیونکہ بعد میں آپ کو مسائل آ سکتے ہیں۔ اگر سیوریج کے لیے پی وی سی پائپ بچھانا ہو تو پائپ کے سائز کے حساب سے زمین میں کھدوائی کرائیں، ایک ہموار لیکن لیول کے ساتھ راستہ بنا لیں، اس پر خشک ریت 1 سے 1.5 انچ تک ہموار بچھا دیں۔ تو جو آپ نے کھدائی کے بعد ریت بچھانی ہے اس میں یہ کوشش کریں کہ وہ بالکل صاف ستھری ریت ہو، کسی قسم کے کنکر پتھر وغیرہ اس میں شامل نہ ہوں یا اس کے ڈھیلے نہ بنے ہوئے ہوں کہ وہ بھی پائپس کو نقصان دے سکتے ہیں۔ ایک چھنی ہوئی ریت ہو جو کہ صاف ستھری ریت ہو، مٹی اس میں نہ شامل ہو اور نہ اس میں کنکر اور پتھر وغیرہ شامل ہو، تو یہ زیادہ بہتر رہے گا۔ اس پر پائپ رکھیں اور پراپر کنکریٹ کر دیں۔ پائپ کو جوڑ یا ایلبو وغیرہ لگانے کے لیے ہمیشہ معیاری سلوشن استعمال کریں اور کنکریٹ کو 2 سے 3 دن تک پانی کی ترائی لگائیں۔ مین ہول پراپر بنوائیں تاکہ بعد میں بھی معائنہ کیا جا سکے۔ پائپ کبھی بھی جب بھی آپ خریدیں کسی بھی کمپنی کے آپ جب انتخاب کرتے ہیں تو کوشش کریں کہ پیور مٹیریل کے پائپ ہوں، کیونکہ مکس مٹیریل جو ہے وہ آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتا ہے، وہ بعد میں وہ کریک ہو سکتے ہیں اور صحیح طریقے سے ان کی فٹنگ جو ہے وہ آپس میں جوڑ صحیح نہیں لگتے۔ تو پیور مٹیریل ہوگا تو کم از کم اس میں اتنی سٹرینتھ ہوتی ہے کہ وہ آئندہ ایک لمبے عرصے تک آپ کو کسی قسم کی اس طرح کی پریشانی سے بچا سکتا ہے۔ اگر آپ نے میری بتائی ہوئی باتوں پر عمل کیا تو انشاءاللہ کبھی سیپیج، لیکیج کے مسائل اور سردردی سے بچ سکیں گے۔ اگر ویڈیو فائدہ مند لگے تو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو نئی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ۔